बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम पढ़ेंगे कुरान हकीम की सूरतुल बक़रा, इसकी आयत मुबारक 203 और 204। शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वज़्कुरुल्लाह फ़ी अय्यामिन मअदूदात। जी, सबसे पहले वज़्कुरुल्लाह, यहाँ लफ्ज़ अल्लाह को आपने मोटा पढ़ना है क्योंकि उससे पहले पेश आ गई है। वज़्कुरुल्लाह और रा जो आती है वो भी आपने मोटी पढ़नी है। फ़ी अय्यामिन, यहाँ पे जो मद है ये छोटी मद है। अय्यामिन मअदूदात। अब यहाँ अय्यामिन के आखिर में तनवीन है और तनवीन के बाद फिर मीम है, तो यहाँ पे इदगाम यरमलून होगा और आपने यहाँ गुन्ने के साथ इदगाम करना है। इदगाम का मतलब होता है एक हर्फ को दूसरे हर्फ के साथ मिला देना। अय्यामिन मअदूदातिन, वक़फ़ करेंगे तो मअदूदात, और रुमूस औक़ाफ़ में से तौ है, यहाँ वक़फ़ कर लीजिएगा। आगे देखें। फ़मन तअज्जल फ़ी यौमैन फ़ला इस्म अलैहि। फ़मन तअज्जल, यहाँ नून साकिन है और नून साकिन के बाद ता है, तो आपने क्या करना है, यहाँ पे इख्फा करना है। फ़मन तअज्जल, आइन का ख्याल रखिएगा, जीम को मजबूती से पढ़िएगा क्योंकि जीम के ऊपर तशदीद है। तअज्जल, आगे फ़ी, ये या मद्दा है, 1 सेकंड तक लंबा कीजिएगा। यौमैनी, या साकिन से पहले ज़ेर हो तो या मद्दा कहलाती है, जबकि या साकिन से पहले ज़बर हो तो या लीन कहलाती है। आप इसको नरमी से पढ़िएगा, इसको झटके के साथ आपने नहीं पढ़ना। यौमैनी, आगे फला इस्म अलैहि। फला, इसके ऊपर जो मद है मद मुनफसिल है। इस्म में कोशिश कीजिएगा कि सीटी ना हो। अलैहि, वक़फ़ करेंगे तो अलैहि अलैहि। आगे वमन तअख़्ख़र फला इस्म अलैहि लिमन इत्तक़ा। वमन तअख़्ख़र, नून साकिन के बाद ता, यहाँ इख्फ़ा कीजिएगा। तअख़्ख़र, खा भी मोटा है, रा भी मोटा है क्योंकि रा की ऊपर हरकत है। फला इस्म, यहाँ छोटी मद है मद मुनफसिल। अलैहि के बाद लाम अलिफ ला रुमूज़ औक़ाफ़ में से लिखा हुआ, यहाँ आपने क्या करना है जी, यहाँ वक़फ़ नहीं करना। अलैहि लिमन इत्तक़ा, मजबूती के साथ पढ़िएगा ता को क्योंकि उसके ऊपर शद है, और क़ाफ़ को मोटा रखिएगा। लिमन इत्तक़ा, और रुमूज़ औक़ाफ़ में से यहाँ ता है तो यहाँ वक़फ़ कर दीजिएगा। वक़फ़ में वसल में दोनों सूरतों में ये ऐसा ही पढ़ा जाएगा, इसमें कोई तब्दीली नहीं होगी। आगे वत्तक़ुल्लाह वअलमू। वत्तक़ुल्लाह, लफ्ज़ अल्लाह है और इसे मोटा पढ़िएगा, उससे पहले क़ाफ़ के ऊपर पेश है। वअलमू अन्नकुम, वअलमू के ऊपर जो मद है मद मुनफसिल छोटी मद। अन्नकुम, नून मुशद्दद गुन्ना ज़रूरी होता है। इलैहि तुहशरून, इलैहि को इलैह नहीं पढ़ना आपने, तुहशरून, हा का ख्याल रखिएगा। आगे नेक्स्ट आयत, आयत नंबर 204। वमिनन्नासि मन युअजिबुक क़ौलुहु फ़िल हयातिद दुनिया वयुशहिदुल्लाह अला मा फ़ी क़ल्बिही वहुव अलद्दुल ख़िसाम। जी, इस आयत मुबारक के अंदर वमिनन्नासि, नून मुशद्दद पे गुन्ना कीजिएगा। मन युअजिबुक, नून साकिन के बाद या है यरमलून का, अब यहाँ इदगाम कीजिएगा। मन युअजिबुक, युअजिबुक, आगे क़ौलुहु, वाव लीन है, वाव साकिन से पहले ज़बर, वाव लीन अगर पेश होती तो यकीनन ये मद्दा होती। क़ौलुहु फ़िल हयातिद दुनिया, दुनिया के अंदर गुन्ना नहीं होता बल्कि इजहार होता है। वयुशहिदुल्लाह, लफ्ज़ अल्लाह मोटा रखिएगा। अला मा फ़ी क़ल्बिही, क़ल्बिही, इसमें क़ाफ़ मोटा रखिएगा, बाकी सब हरूफ इसके अंदर बारीक हैं। यहाँ लाम अलिफ ला है, रुमूज़ औक़ाफ़ में से वक़फ़ ना कीजिएगा, मिला के पढ़िएगा।
قلبه وهو ألد الخصام. یہ تھوڑا سا مشکل لفظ ہے. ألد لام ہے باریک، دال بھی باریک، آگے خا اور صاد اور الف یہ موٹے پڑے جائیں گے. وهو ألد الخصام. اب یہ دو آیات بینات آپ پھر سن لیجیے گا. وَاذْكُرُوا اللَّهَ فِي أَيَّامٍ مَّعْدُودَاتٍ فَمَن تَعَجَّلَ فِي يَوْمَيْنِ فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ وَمَن تَأَخَّرَ فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ لِمَنِ اتَّقَى وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاعْلَمُوا أَنَّكُمْ إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ. وَمِنَ النَّاسِ مَن يُعْجِبُكَ قَوْلُهُ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَيُشْهِدُ اللَّهَ عَلَى مَا فِي قَلْبِهِ وَهُوَ أَلَدُّ الْخِصَامِ. صدق اللہ العظیم. اب ان دو آیات بینات کا آپ ترجمہ سماعت کر لیجئے. وَاذْكُرُوا اور تم یاد کرو اللہ کو فی ایام معدودات گنتی کے یہ جو چند دن ہیں. فمن پس جو تعجل جلد چلا گیا فی یومین دو دن میں فلا تو نہیں ہے اثم گناہ علیہ اس پر ومن اور جس نے تأخر تاخیر کی فلا اثم علیہ تو نہیں ہے اس پر بھی گناہ. لمن اتقى جو ڈرتا رہا. واتقوا اللہ اور تم ڈرو اللہ سے. وعلموا اور جان لو انکم کہ تم الیہ اس کی طرف تحشرون جمع کیے جاؤ گے. جی منا کے اندر 3 دن گزارنا یہ سنت ہے اور اس دوران جو جمرات پر کنکریاں مارنا یہ واجب ہے. البتہ 12 تاریخ کے بعد منا سے چلے جانا جائز ہے. 12 تاریخ کے بعد منا سے چلے جانا جائز ہے. 13 تاریخ تک رکنا ضروری نہیں ہوتا اور اگر کوئی رکنا چاہے تو 13 تاریخ کو بھی وہ کیا کر سکتا ہے رمی کر کے واپس جا سکتا ہے. نیکسٹ آیت دیکھیے گا. وَمِنَ النَّاسِ اور لوگوں میں سے من جو یعجبوک تمہیں بھلی معلوم ہوتی ہے قولہ اس کی بات فی الحیات الدنیا دنیا کی زندگی میں. وَيُشْهِدُ اور وہ گواہ بناتا ہے اللہ کو عَلَى مَا فِي قَلْبِهِ اس پر جو اس کے دل میں ہے یعنی اس پر اللہ کو گواہ بنا رہا ہوتا ہے. وَهُوَ حالانکہ وہ أَلَدُّ سخت الخصام جھگڑالو ہوتا ہے. یہ جو آیت مبارکہ ہے ایک ایسے شخص کے بارے میں نازل ہوئی جو بظاہر بہت میٹھی باتیں کرنے والا ہے اور دین کا دعوے دار بھی ہے لیکن اندر سے پکا وہ منافق تھا. تو علماء نے لکھا ہے کہ اس کا نام اخنس بن شریق تھا اور وہ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتا اور کہتا یا رسول اللہ میں آپ سے بڑی محبت کرتا ہوں, میں آپ کا بہت بڑا جو ہے وہ آپ کو ماننے والا ہوں, آپ سے محبت کرنے والا ہوں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اس کی باتیں بھلی لگتی تھیں اور وہ قریب بٹھاتے تھے, نبی پاک اس کو اپنے قریب بٹھاتے تھے, لیکن وہ اندر سے پکا منافق تھا. اور وہ یہ شرارت کرتا تھا جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل سے اٹھ کر واپس جاتا تو راستے میں جہاں کہیں ویران مقام پر مسلمانوں کے کوئی کھیت نظر آتے یا کچھ نظر آتا تو اس کو آگ لگا دیا کرتا تھا. جیسے آگے نیکسٹ آیت کے اندر اس کا مزید ڈیٹیل بھی آئے گی. تو وہ یہ شرارت کرتا تھا تو اللہ رب العزت نے اس کی شرارت کے بارے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس آیت مبارکہ کے ذریعے سے جو ہے وہ اطلاع دی. اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا سبق مکمل ہوا. دعاؤں میں یاد رکھیے, خوش رہا کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.